अजीज़ों बहनों और भाइयों, खुदावंद का बनी इसराइल को ये हुक्म था कि जब तुम उनके कनान के अंदर दाखिल हो तो उनको क्या कर दो, नेस्त व नबूद कर दो। उनको क्या करना है, बिल्कुल नेस्त व नबूद करना। उसके अंदर 7 कौमें पहले से आबाद थी, उनके अलग-अलग मबूद थे, अलग-अलग कौमें थी। खुदा का हुक्म बनी इसराइल के लिए था कि उनको नेस्त व नबूद कर दें और उनके मबूदों को, जो उनके सतूर हैं, उनको टुकड़े टुकड़े काट डालना और उन जैसे काम ना करना और उनके मबूदों की इबादत ना करना। ये खुदावंद का हुक्म। जब देखते हैं कि यीशु वहाँ पर बनी इसराइल पहुँचते हैं मुल्क कनान के अंदर, जब उन्होंने वहाँ पर कत्ल व गारत शुरू की, उनको नेस्त व नबूद करना शुरू किया, तो उनमें एक कौम आई और उन्होंने ऐसा भेष बदला और भेष बदल कर वो वहाँ पर आते हैं यहोवा के पास, बनी इसराइल के पास। बनी इसराइल के जो सरदार थे, बुजुर्ग थे, उनके पास आए और उन्होंने ऐसा भेष बदला कि बहुत से दूर दराज के मुल्क से आए और उन्होंने अपने 2-4 दानों में फूटी लगी हुई रोटियाँ, जिसको हम कहते हैं उल्ली लग जाती, उल्ली लगी हुई रोटियाँ, और उन्होंने अपने कपड़े फटे हुए, जूतियाँ टूटी हुई, और जिस तरह कि हम बाद दफ़ा कपड़ों को, पुरानी जूतियों को सी देते हैं, जिस तरह उनके पाँव में टूटी हुई जूतियाँ, फटे हुए कपड़े, ऐसा उन्होंने भेष बदला ताकि वो लोग जाने कि हम दूर दराज मुल्क से आए। और उनको फरेब दिया, फरेब देकर उनके साथ उन्होंने अहदो पैमान किया, अहदो पैमान किया कि हम दूर दराज के मुल्क से आए हैं, हम तुमसे रहम चाहते हैं कि हमारे ऊपर रहम करो, क्योंकि हमने सुना है कि खुदा ने ये मुल्क तुमको दिया है और जितने भी लोग वहाँ पर उनको नेस्त व नबूद कर देना। इसलिए हम दूर दराज के मुल्क से आए हैं कि हम पर रहम किया जाए। और लिखा है कि बनी इसराइल ने जब उनके साथ अहद बांधने से पहले खुदावंद के साथ मशवरत नहीं की, खुदा से नहीं पूछा कि वो खुदावंद को पूछते कि ये लोग कौन हैं, हम इनके ऊपर तरस खाएं या ना खाएं, इनको ज़िंदा छोड़े कि ना छोड़े। लिखा कि उन्होंने खुदावंद से मशवरत ना की, खुदावंद को नहीं पूछा, खुदावंद को मशवरा नहीं लिया और उन्होंने अपनी मर्जी से उनके साथ अहद व पैमान किया, कसम खाई। और कसम खाने के बाद, अहद व पैमान करने के बाद, 3 दिन के बाद बनी इसराइल को जब पता चलता है कि ये लोग तो हमारे दरमियान से ही हैं, हमारे पड़ोसी हैं, तो वो उस कसम को, उस अहद को जो उन्होंने खुदावंद के साथ बांधा था, उन्होंने अमीरों ने, बुजुर्गों ने जो अहद बांधा था, वो आपस में कहने लगे कि हम अब इनको छू नहीं सकते, हमने खुदावंद के साथ अहद बांधा है, ऐसा ना हो कि हम इनको छुएं तो खुदा की तरफ से हम पर कोई गज़ब टूट पड़े। तो उन्होंने उस कौम को कुछ नहीं कहा, क्योंकि उनके साथ उन्होंने अहद व पैमान किया था और उनको ज़िंदा छोड़ दिया। उस कौम को उन्होंने क्या किया है, ज़िंदा छोड़ दिया। खुदा का हुक्म क्या था कि उन सब को क्या करना है, नेस्त व नबूद करना है। और यही लोग जिनको उन्होंने ज़िंदा छोड़ा और यही लोग उस मुल्क में चलते आए, बाद में वो फ़लस्तीन बन गए और फ़लस्तीनियों के साथ जंगें होती रहीं। आज भी वो फ़लस्तीन जिनके साथ इब्तिदा से, बचपन से, जब से बनी इसराइल वो मुल्क कनान में आए, उसी वक़्त से उनके साथ जंगें, झड़पें होती आ रही। ये गलती किसकी है? ये बनी इसराइल की गलती है, उन्होंने खुदा से मशवरत ना की। आज वहाँ पर जंगें छिड़ होती है, कभी वो नुकसान पहुँचा रहे हैं, कभी वो नुकसान पहुँचा रहे हैं। अगर खुदा से उन्होंने उस वक़्त पूछा होता, उनके ऊपर रहम करने से पहले, उनको ज़िंदा छोड़ने से पहले, अगर वो खुदावन से पूछ लेते, खुदावन की हजूरी में आते कि ये लोग कौन हैं, हम इनको नहीं जानते, हम इनको ज़िंदा छोड़े कि ना छोड़े। अगर खुदा उनको हुक्म देता कि इनको नेस्त व नबूद कर दे, तो वो उसको नेस्त व नबूद कर देते। और उन्होंने खुदावन से मशवरत ना की और उनको ज़िंदा छोड़ा
اور انہوں نے بعد میں ان کو پانی بھرنے والے لکڑ ہارے ان کو بنا لیا اپنی قوم میں، اور وہی لوگ آج ان کو دکھ دے رہے ہیں۔ آج وہی لوگ جب ان کا جی چاہتے ہیں تو وہ ان کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں۔ اس میں غلطی کس کی ہے؟ بنی اسرائیل کی غلطی ہے۔ انہوں نے خداوند سے مشورت نہ کی، جلد بازی کی۔ کوئی کام بھی ہمیں جلد بازی سے نہیں، بلکہ ہر کام جو ہم کرتے ہیں وہ خداوند کی مرضی سے کریں، کیونکہ جب ہم اپنے خداوند کے ساتھ چلتے ہیں تو ہر کام مالک کی مرضی ساتھ لینی چاہیے، مالک سے پوچھنا چاہیے، اپنے خدا سے پوچھ کر وہ کام کرنا چاہیے۔ انہوں نے خداوند سے نہیں پوچھا۔ جب ہم خداوند کے کلام میں داؤد کو دیکھتے ہیں تو داؤد جہاں بھی جاتا ہے، جنگ کے لیے جاتا ہے، جس کام کے لیے جاتا ہے، وہ پہلے خداوند سے کیا کرتا ہے؟ مشورت کرتا ہے، خداوند سے پوچھتا ہے کہ خداوند میں جنگ کے لیے جاؤں کہ نہ جاؤں۔ جب خداوند ان کو حکم دیتا ٹھیک ہے جائیں، میں ان کو تیرے ہاتھ میں کاٹ دوں گا، تو خدا سے جب وہ پوچھ کر جاتا ہے تو جہاں بھی جاتا ہے خدا داؤد کو کیا بخشتا ہے؟ فتح بخشتا ہے۔ جب ہم خدا سے مشورہ کر کے کوئی کام بھی کرتے ہیں تو خدا اس کام میں ہمیں کیا دے دیتا ہے؟ برکت دیتا ہے، فتح بخشتا ہے۔ تو فتح خدا اس وقت دیتا ہے جب ہم اس کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں۔ جب ہم اپنی مرضی سے یا کسی انسان کی مرضی سے چلتے ہیں تو ہم اس میں فتح نہیں پاتے۔ جب ہم موسیٰ کو دیکھتے ہیں خروج کی کتاب میں، تو موسیٰ کا جو خسر ہے وہ اس کو صلاح مشورہ دیتا ہے کہ آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا، آپ ایسا کریں کہ ان میں سے کچھ لوگوں کو سلیکٹ کر لیں تاکہ وہ آپ کے ساتھ مل کر ان کی عدالت کریں، ان کا انصاف کریں۔ تو وہ اپنی خسر کی مرضی پر، اس کے صلاح مشورے پر چلتا ہے، لیکن وہ پورا نہیں اترتا۔ جب وہ پورا نہیں اترتا، اپنے خسر کے، اپنے سسر کے مشورے پر چلتا ہے، تو عزیزوں بہنوں بھائیوں وہ کامیاب نہ ہو سکا، اور وہ خدا سے موت مانگتا ہے کہ مجھ پر موت آ جائے، میں مرنا چاہتا ہوں۔ اور وہ خدا سے کیا مانگتا ہے؟ موت مانگتا ہے، کیونکہ اس نے خدا کی صلاح نہیں لی، اپنے سسر کی صلاح پر چلا، اور بعد میں وہ خدا سے کہتا ہے کہ مجھ پر موت آ جائے، میں مرنا چاہتا ہوں۔ تو خدا نے بعد میں اس کو مشورہ دیا، جب وہ خدا کی مرضی پر چلا، خدا کی صلاح پر چلا، تو وہ کامیاب ہوا۔ اس سے جب ہم اپنی مرضی سے چلتے ہیں تو کامیابی اس لیے نہیں ہوتی کہ ہم اپنی مرضی کرتے ہیں، اپنی مرضی سے نہیں، ہر کام ہمیں خدا کی مرضی سے کرنا ہے، پھر ہم کامیابی پا سکتے ہیں۔ یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں، وہ باپ سے کیا کہتا ہے کہ اے باپ میری مرضی نہیں تیری مرضی پوری۔ وہ اپنی مرضی کسی جگہ پر بھی نہیں چلاتا، وہ اپنی مرضی نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ اے باپ تیری مرضی پوری ہو جیسا تو چاہتا ہے۔ تو خدا نے دیکھا کہ اپنے بیٹے یسوع مسیح کو کامیابی دی، فتح دی۔ فتح اس وقت ہم پاتے ہیں جب ہم اپنے مالکوں کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں، ان کے صلاح مشورے سے چلتے ہیں۔ Thank you for watching.